ما دوی ته یو وړه غونډه کې ویډیو ولګوله د پاکستان ټاپ ایجوکیشنست چې کوم دي دوی په امپورټنس اف ډیجیټلایزیشن فار ایجوکیشنل انریچمنٹ باندې یو ټاپک و مل بچی ډېرې خبرې پرې دی دا ویډیو لګو ګوره یو 15 منټه دی ته وکې دی درې وړه ته ناس هغه ویډیو ته کتل نو مل دا په څو ژبو کې خبرې کوي وسري دا په درې ژبو کې لګیا دي پنجابي مو انګلیش مو اردو مو انګلیش پکې سونه وي 90% پکې انګلیش وي نو بچی ته په دې خبره پوهیږي وسري دا په اردو کې چې لګیا شي نو دماغ هم بل شي چې انګلیش کې شي دماغ هم مړ شي چې په اردو کې خبرې کې نو موږ ته خیال شي چې په انګریزي کې لګیا شي موږ په بیا نه پوهیږو نو دا شپږ کسان اوه کسان ناست دي پینل ډسکشن دی ډیجیټلایزیشن اهمیت د علم په خزانو کې علم به څنګه زیاتو نو ماشوم په دې ژبه پوهیږي نه پوهیږي کنه نو دته د علم د خزانه بند ده کنه ماشوم فکس دی ته ویل شوی دی چپټر نمبر 1 نه 13 پورې یاد کا پیج نمبر 1 سے 13 تک یاد کرو دا لګ نورم ایز خوخی الک ګایډونو پسې ګرځي پاکټ ګایډز پسې دی بیا ایزی انسر پسې سي بیا دا پویږي نه دا ګړو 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 اکثر له په حال کې بل ته مې لکه پهلنا ټکه راته وای کنه د ته چې پهلنا ټکه اگر ये चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं वहाँ लेकिन उनको बस ज़हनी गुलाम बनाया हुआ है हम लोगों ने साथ काफ़ी लोग इसके ऊपर काम भी कर रहे हैं अभी जिस तरह आप काम कर रहे हैं इस तरह गवर्नमेंट लेवल पे भी काम होता है प्राइवेट लेवल पे भी काम होता है दो प्राइवेट लेवल पे जब कोई काम ऐसा करता है तो उसको ज़्यादा अप्रिसिएशन मिलती है क्योंकि उसके पास वो सपोर्ट नहीं होती जो किसी भी मुल्क की गवर्नमेंट के पास होती है ऐसी क्या चीज़ आप डिफरेंट कर रहे हैं उन्हीं सेम कोर्सेज़ को लेके या उन्हीं सेम स्किल सेट को लेके जो आप लोगों को सिखाना चाह रहे हैं जी बड़ा अच्छा सवाल किया है इसको मैं 2 हिस्सों में जवाब देता हूँ आपको अगर आप एक बंदा उर्दू जानता है और आप उससे चाइनीज़ में बात कर रहे हो क्या वो आपकी बात समझेगा बिल्कुल नहीं सिमिलरली आपका जो 14, 15, 16 साल का बच्चा है ना वो इंस्टाग्राम और नेटफ्लिक्स देख के बड़ा हुआ है या टिकटॉक देख के बड़ा हुआ है वो बच्चा नहीं है जो आज से 10 साल पुराना बच्चा था उसको उसकी लैंग्वेज में बात करना ज़रूरी है और मैं किसी को भी नहीं देखा मैंने जो उसकी लैंग्वेज में बात कर सकता है उससे दैट्स वाई माई काइंड ऑफ पीपल मेक अ डिफरेंस मेरी तरह के लोग पहले ऐसे थे कि वो आगे आते थे अपना मंजन बेचने के लिए यहाँ डिफरेंस ये है कि मैं आगे आ रहा हूँ मेरे पास अट्रैक्ट हो रहे हैं लोग लेकिन मैं उनको दे रहा हूँ फ्री एजुकेशन ये चीज़ कोई और प्राइवेटली या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में अकॉम्प्लिश नहीं कर पा रहा क्योंकि वो इतने लोगों को अट्रैक्ट ही नहीं कर पा रहा उनको बता ही नहीं पा रहा कि तुम्हें क्या मिलेगा वो चाइनीज़ बोल रहा है उनसे मैं बोल रहा हूँ उनकी लैंग्वेज दैट्स व्हाट यू लाइक दैट्स व्हाट यू विल गेट मैंने करके बताया मैं भी तुम्हारी तरह के घर में रहता था मुझे भी शाम में बोटी नहीं मिलती थी खाने में मिल रही है अब तुम्हें भी मिलेगी दैट्स हाउ यू डू इट इसका दूसरा जवाब ये है कि सिखा हर कोई रहा है कि ये कोर्स है ये स्किल है क्लाइंट हंटिंग कोई नहीं बता रहा ठीक से क्लाइंट कहाँ से लेके आना है हाउ टू बी ए गुड सेल्समैन मैंने सिखा दिया तुम्हें अमेज़ॉन कैसे करना है अब तुम्हारे पास अमेज़ॉन स्टोर के लिए $10,000 ही नहीं है कहाँ से कन्विंस करोगे लोगों को तो हमारा जो प्राइमरी गोल है ना जो पहला सिस्टम होगा वो कि कैसे लीड हंटिंग करनी है क्लाइंट हंटिंग करनी है और कैसे सेल करना है अपने इन्वेस्टर को और अपने क्लाइंट को एंड आर यू टारगेटिंग द एक्सट्रीम लोअर एंड क्राउड ऑफ द सोसाइटी या ये हर क्लास के लिए अवेलेबल है ये वाले जो कोर्स है या इससे हर कोई बेनिफिट ले सकता है किसी भी किस्म का देखें अगर आपके डैडी का 25 करोड़ रुपए का बंगला है और आपके डैडी अगर 25,000 रुपये किराए में भी घर पे रखा हुआ है आप सब फ्री में ले सकते हो ठीक है हमारा प्लान ये है वजह बताता हूँ इसकी वजह ये है कि फ़र्ज़ करो मैंने 1 लाख लोगों को $500 से $1,000 मंथली कमाने का वो दे दिया इनिशिएटिव दे दिया और उनको स्किल दे दी और उनको लीड हंटिंग बता दी क्या आप रियलाइज़ करते हो ये जो पैसा सारा आ रहा है ये हमारी कंट्री से नहीं आ रहा ये क्लाइंट सारे बाहर बैठे हुए हैं फॉरेन एक्सचेंज आ रहा है वो पैसा सोसाइटी में स्पेंड होगा नए जूतों में नई गाड़ी में नई घड़ी में नए घर में खाने में कितना पैसा फ्लो हो जाएगा सोसाइटी में इकोनॉमी फ्लरिश होगी मजीद जॉब्स क्रिएट होंगी कंपनीज इंटर्न हम जो कर रहे हैं उससे बड़ी बड़ी कंपनीज लोगों को हायर करना शुरू कर देंगी क्योंकि कंजम्पशन बढ़ गई है कंजम्पशन बढ़ेगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगी तो एक व्हील चल पड़ेगा तो एक छोटा सा चिंगारी है हमारे पास जो हम लगाना चाह रहे हैं जिससे बड़ा आप एक सीड प्लांट कर रहे हैं और उसका इम्पैक्ट जो है काफ़ी टाइम बाद आता है लेकिन आपको लगता है कि इसकी जो फिल्ट्रेशन زما خیال دی کنه جاپان خو بس نور پروډکشن نه کوي کنه انډیا ولا مددي او چاینیز مددي او امریکایان مددي بس امازون صرف منګل راغله ګوره دا یو هپناټایز شول دا خلک
غریبو ملکونو کې غریبانان خلکا هپنټایز شو، غریبانان ټارګټ شو. ټیک شو، دا غریبانان چې کوم دي دا جذبات پې کې ډېر زیات دي. غریب سړي مطلب دارې گاډی د پکاري، سټیټس د پکاري، د کې مطلب خودنم لګ ډېری دا لګ زدم کوي غوسم او دا فیصله لګ زر کوي. امیر سړی چې کم مالدار دی دا به خاموش وي. داسې استادان ټیچران درته خیم کنه چې دا د واسکټ ته لاس کې کنه نو دوه فراريانې د تروباسي مخې ته کېږي. ټیک شو، او نادیده که سړی به تا ته خپل گاډی هم ښیي، فراري به هم درته ښیي، جاز به هم درته ښیي او ټارګټ کوي به څوک هغه چې کوم غریب دی. نو غریب به لنډ دی ته ګوري چې د مور نتکۍ، د مور بنګړی، د مور د خور بنګړی که دا جینۍ ورته اوس طلاقه کړي او د دې دوو خاندانونو دشمني شي. سټارټ د کوم ځای نه اخیستلی شو؟ دا سرکوز یې وکړه، ته په موبایل کې کتل کنه د پلار ته ویلې چې میډیکل نه کوم کنه پیسې راکړه، نو پلار یې څه لږ ډېر قرضدار او بیا په هغې وس ونه شو نو د مور د خور بنګړي خرڅ کړل، خاوند یې ورته اوس خور رالېږلې ناسته ورته په کور نو یو بچی څه وکړم مله یاره د دې حل ما سره دا دی چې دا 15 تولې نه 10 تولې ولا څوک دي لور لدی او ډکې منګولې دي دا لور ولېږه پوه شوئ چې د هغې کور بچ شي او دا الګ چې کوم دی دا یې بنیادي 15 شیزونه زده کړي. ټیک شو چې اوس راغلی والد خوړلي سیټ بیک دې کړی، خیر دا نقصان دی، اوس یو پروډکټیو لاین ته بدل کا. زه دا نه یم چې فیلیر از ون سټیپ ټو د سکسس از ویل کنه. خیر دی ته پوه شوې چې تا ونه کړی شو اټمپ دې وکړو، اوس راشه ته ګرافیک ډیزاینینګ لازمي زده کړه کنه. اوس لکه زه په موبایل کې لګیا یم او زه ګړۍ ډېرې زیاتې ګورم یا زه ګوتمې زما خوښ دي، زما واسکټونه خوښ دي، نو که زه انسټاګرام یوز کوم که زه فیسبوک یوز کوم نو ما ته پریفرنسز ته ګوري که نه، مشین خو دې ته ګوري چېرې دا سړی کوم شی ډېر ګوري او ورته مخکې AI बंदर से चलेगी. نو سرچ انجن اپټمایزیشن خو به ما ته راورسوي، خو ګرافکس چې کوم دي هغه به ما आइडेंटिफाइंग का, क्योंकि मैं यहाँ पे इसलिए इतना जिक्र कर रहा हूँ, देर आर लॉट मोर कोर्सेज एंड आपसे पॉडकास्ट करने से पहले व्हेन आई वाज रिसर्चिंग आई वाज कम्प्लीटली लॉस्ट, क्योंकि हर बंदा जिसकी फॉलोइंग है वो कोई ना कोई ऐसी चीज़ सेल कर रहा है जो कि शायद उसमें से आटे में नमक के बराबर कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हैं जहाँ पे लोग भलाई के लिए काम कर रहे हैं, वरना सिंपली एवरीवन इज़ मिंटिंग मनी. देखो एज अ बिजनेस मैं इस काम को बुरा नहीं समझता. लेट मी करेक्ट माई सेल्फ, लेट मी टेक अ बैक स्टेप. कोई भी एजुकेशन दे रहा है, जैसे पाकिस्तान में एक कोचिंग सेंटर्स का भी ट्रेंड है, कोचिंग सेंटर्स हैं, ऑनलाइन एजुकेशन है, एजुकेशन देना एज अ बिजनेस इट्स फाइन, नो प्रॉब्लम. मैं ये नहीं कह रहा कि एजुकेशन में फिलैंथ्रेपी की मोनोपोली होनी चाहिए कि पैसे लिए बगैर ही पढ़ा रहे हो. पैसे लेके पढ़ाओ कोई बात नहीं है, वैल्यू क्या दे रहे हो उससे, वैल्यू क्या दे रहे हो, दैट्स व्हाट मैटर्स. देखो ये जो फ्लेक्स वगैरह करके बच्चों को मैनिपुलेट करते हैं ना, ये एक तरह का पॉर्न है. आप एक अंडर एज बच्चे को एक एम्बियंस क्रिएट करके पुल कर रहे हो अपनी तरफ, फिर वो अपने माँ बाप से पैसे लेके आता है और आपसे एक चीज़ खरीदता है जिससे सोचता है कि वो भी ये लाइफस्टाइल जी सकता है. मोर ऑफ एन इल्यूजन क्रिएट कर रहे हैं आप. जी, और फिर असल में जो आप एजुकेशन दे रहे हो ना उसमें वो वैल्यू ही नहीं है. उसमें बेसिक सी चीज़ें हैं जो कि यूट्यूब पे फ्री में मिल रही हैं. तो मैं ये कहता हूँ कि जब बेसिक सी चीज़ें यूट्यूब पे फ्री में मिल रही हैं और तुमने एक एम्बियंस क्रिएट करके बच्चे को यूट्यूब से हटा के अपने पास अट्रैक्ट कर लिया है और तुम वाकई में कुछ सीक्रेट जानते हो जिससे तुम पैसे कमा रहे हो, तो फिर बेचने की क्या ज़रूरत है? तुम्हारी तो इनकम स्ट्रीम बनी हुई है, गिव इट फॉर फ्री. तुम्हारे उस इल्यूजन से लोग तुम्हारे पास आ रहे हैं, अट्रैक्ट हो रहे हैं, तुम्हारी मार्केटिंग बहुत सॉलिड है, अब फ्री में दो, क्योंकि तुम तो मिलियनियर हो ना. एनीवन سړي ما ته وژړل ویل لور مې په کور کې ناسته ده او دا خاوند رالېږلې ده او کرلی ورته راښکلې ده چې دا 15 تولې تا واپس نه یې راوړې که نه چې زما کور ته رانشي. काली نو مل چل څه چل شوی دی وایي دې زوی په امیزون کې داخله وکړه زوی په امازون کې داخله وکړه وایي راته ویلي چې بابا زه په سکول څه کوم اف ایس سی کې سبق ویلو اف ایس سی پرېغوسته او زه امیزون کوم چې زه آنلاین پیسې وګټم ډالر یې وګټم لیپټاپ ته به ناست موبایل ته به ناست کله به یو ویډیو راوړه کله به بله راوړه ویل به چې خلکو پکې خان په بډه کړل دا یو نوی شی دی بس ما ویل چې زه ټیک ده یو 50-50 روپۍ ما مورې جمع کړې هم وله ورکړې څه نورې مې وله قرضدار وکړو هم وله ورکړو اور دغه کورس وکړو د هغې نه پس چې کوم دی بیا د یو 2 لک روپۍ غوښتې هم یې وله ورکړې بیا د هغې نه پس دی ویلې چې یار زه اوس ما دا لرنینګ خو وکړو خو زه خپل پروډکټ شروع کوم او زه به خپله یوه کمپني جوړوم او کمپني به په امریکا کې جوړوم. نو ما ویل چې دا هلک دی بس کوي دی ما ته پیسې وینه او دا هلک تلی بډابېرې ته مشرې خور پسې د ما وایي 3 لوریانې دي یو مې بډابېره کې ورکړی او هلته خور ته ناست چې خورې دادا خو پیسې راکوي نه
ته ماله د خپل بنګړي راکړه چې خرڅ کم په میاشت کې بدله زه 10 تولې وکړم خور ده که نه اورور دی نو خور ته خو ورور ګراني که نه نو هغه غریب تللی هغې د خپل لاس بنګړي راغېستې و دی هلک له یې ورکړی هلک تلی بندرشیر کې بنګړي خرڅ کړي تلی یې ځان له LLC کولاو کړی LLC هم په $800 کولاوېږي که نه ډېر روپۍ شو تیار خو نه ته چې تاسو ته چې موږ تیار نه یو بیا تاسو وایي چې د خر بچو کنځلې کوئ ډېر غټ ټکی دی ډېر دروند ټکی دی یو عزتداره سړي لپاره ټکی ډېر دروند دی خو بهرحال اوس ته دې خبرې تو ګورګوره سړي سره زیات زما دا زړه خبرې ده 4مه 5مه ورځ زما پرې ذهن کې د هغه سلګۍ داسې څړنګاری کوي نو یې دغه LLC کولا وکړو پروډکټ پې لانچ کړی پکې خدای خبرې نو IC ټیک نه و سکیم و چې څه مو او اکاونټ پسې بلاک شو الله اکبر د هلک اوس کور ته نه راځي میاشو شو په موبایل نه څه خبرې کوي خو راځي نه 15 توله کالې لاړ او د 13 میاشت هفته کې د هغه چاله مې چې لور وکړی په کور کې به واده و نو خاوند به ښځې ته ویلي چې ښځې بنګړي نه ښځې خاوند ته ویلي چې را خو مې له ورکړي نو بس وایي لور راله داسې والې ده سترګې پې شنه کړی وایي لور مې نه ترنګ وکړو چې بابا ما پسې راشي ما وژني نو چې زه لاړم چې بچی ولې دې وژني راته ویل چې ما خو شاه صاحب له خپل بنګړي ورکړي و شاه صاحب ویلې چې د په میاشت کې دننه دا تاله ډبل راوړم میاشت تېره شوې ده او بس لور مې ځان ته راکېنوله په ګاډي کې راناست نو نه مرم او نه چوم ای بچیا دا څه چلو شو ویل ماما ما خو ویلي ما خو په دې خبرې کړې وې زه خو استاد یم ما ته خو دا خلک معلوم دي چې دا فیلډ ټیک دی دا شته د ډیجیټل دور دی په دې کې چینج راځي په دې کې به نوي نوي شیزونه راځي خو آیا ته ورته تیار یې آیا تا کې هغه ایبیلیټي شته تا کې هغه بنیادي بزنس سایکالوجي باندې پوهې ته په ډیمانډ په سپلای ته په پروډکټ نالج پوهېږې آیا ستا کمیونیکیشن سکلز دونه شته نو ته ما ته فراري راتاو کې ته ما ته ډالر شمارې ته ما هپناټایز کې نو امین دا یو کیس ها نه لکه دې کې سر یو خبر بلم ځکه نه چې हमारे दिमाग के किसी ना किसी कॉर्नर पे बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस क्रिएट कर रहे होते हैं ओके एक बंदा जो हर चीज़ टीवी में देखता रहा है और उसको एक्सपीरियंस करने का दिल भी नहीं चाहता लेकिन फिर भी उसको अच्छी लग रही है उसको पता नहीं है उसको अच्छी लग रही है चीज़ हमें उसकी क्यूरियोसिटी को मैं वर्ड यूज़ करता हूँ एक्सप्लॉइट करते हुए उसको अच्छी इन्फॉर्मेशन देनी है ओके क्योंकि बाहर मार्केट में उसकी क्यूरियोसिटी को एक्सप्लॉइट करके उसको प्रोडक्ट बेचा जा रहा है उसको गंदगी बेची जा रही है उसको उसके ब्रेन को है ना एक ट्रॉमा दिया जा रहा है लॉन्ग टर्म में क्योंकि 14 साल का बच्चा चीज़ देखेगा 22, 25, 30 साल में उसको वो चीज़ें नहीं मिलेंगी वो डिप्रेस मायूस हो जाएगा वो आधा वहीं मर जाएगा तो हमें उसको ज़िंदा रखना है ना ज़िंदा रखने के लिए हमें कुछ ऐसी चीज़ सिखानी है कि उसको ये बिलीव हो जाए कि मैं कर सकता हूँ शायद तुमने 2 साल में कर लिया और मैं 20 साल में करूँ लेकिन फिर भी मैं कर सकता हूँ बड़ी ताकतवर चीज़ है دوی ته بس موږ دا یو ټکی کړی چې بچی سبق صرف په کلاس روم کې دی بس سره والا سکول ته لاړ شو اسمبلی کې ورځېږه کلاس کې کښېنه 8 بجو نه 1 بجو پورې کیسه واوره لیکچر یې واوره سوري ټو سه کیسه لیکچر سبق والا او 2 بجې کور ته راشه ماشوم انډرسټوډ دی چې نه په رایټ کې لرنینګ شته نه په لیفټ کې لرنینګ شته ماشوم وایي که دا د علم خزانه صرف په کلاس روم دی زما د بسته کې ده شته جی دا د علم خزانه ده خو په 2024 کې دا ډېر محدود شو د علم اوس کم شو دا لږ دی ماشوم باونډریز به ایکسټنډ کې ته به نوې سیزون ډسکور کې دته به د علم داسې چشمې راکولاوي چې دا ماشوم په کنسپچوال اپروچز کې په سبجیکټ پوه شي او د لاس له سولوشن راشي سولوشن تا سره دی ته یو ښه مطلب د میډیکل سټوډنټ خو ته په میډیکل ساينسز پوهیږي ته د انجینیرینګ سټوډنټ ته په انجینیرینګ پوهیږي سبق تا ته صرف په کلاس روم کې په وایټ بورډ د مارکر نه ملاويږي صرف داغه کتاب نه چې یو کال تاغه سټډي کې 13 چپټر د دین نه ملاويږي بلکې ستا په یو لاس د لپټاپ د فګړيږي چیټ جی پی ټی سره ته خبرې کوي یوټیوب سره ته خبرې کوي انټرنیټ سره ته خبرې کوي نن سار زما په افس کې 3 سټوډنټان راغل ما دوی ته وړه غونته کې ویډیو لګوله د پاکستان ټاپ आता है लेकिन आपको लगता है कि इसकी जो फिल्ट्रेशन प्रोसेस है वो बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट होना चाहिए क्योंकि लोग अक्सर हमने देखा है कि इस तरह की जब फ्री की चीज़ होती है उसको वैल्यू नहीं करते हैं लेकिन जब उसको वैल्यू देते हैं तो उनका खुद का इंटरेस्ट नहीं होता है या एक सर्टेन टाइम बाद जब उनको लगता है कि चीज़ें उनसे शायद सीखी नहीं जा रही हैं तो वो बीच में छोड़ देते हैं और उसके बाद जो टीचर होता है वो उसी को ब्लेम करते हैं अपनी नाकामयाबी के लिए इसको कैसे देखते हैं टीचर इज़ टू ब्लेम
स्पेशली अगर वो टीचर बहुत बड़ा प्रीमियम चार्ज कर रहा है तो टीचर इज टू ब्लेम। आई टेल यू व्हाई। देखो, जब एक करिकुलम डिज़ाइन होता है ना, एक एजुकेशन सिस्टम डिज़ाइन होता है, तो वो डिज़ाइन किया जाता है एवरेज और बिलो एवरेज बच्चे के हिसाब से। अबव एवरेज बच्चा तो यूट्यूब पे जाके फ्री में भी सीख लेता है। तो व्हेन यू डिज़ाइनिंग द सिस्टम फॉर एवरेज एंड बिलो एवरेज स्टूडेंट, और वो एवरेज और बिलो एवरेज ही फेल हो रहा है, तो फिर आपको ब्लेम मिलेगा ना अल्टीमेटली। अब एक कैटेगरी है इसमें बच्चों की जो मजाक मस्ती में इनरोल कर लेते हैं एंड दे डोंट एक्चुअली वांट टू स्टडी, और दे जस्ट थिंक लेट्स ट्राई इट आउट, लेट्स विंग इट। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कंसिस्टेंट नहीं है, तो उनके लिए एक फिल्ट्रेशन सिस्टम हमने बनाया हुआ है जिसको मैं कहता हूँ एप्टीट्यूड टेस्ट। फॉर एवरी सिस्टम देयर इज एन एप्टीट्यूड टेस्ट। If you want to learn artificial intelligence, you're going to have to answer 5 to 10 questions based on artificial intelligence. वो उन क्वेश्चंस के जवाब यूट्यूब पे कहीं पड़े हुए मिलेंगे, गूगल कर लो, बड़ा आसान है। जिसने पास करना है वो एप्टीट्यूड टेस्ट पास करे। उसकी एंट्री बैरियर मैं लो रखूँगा, 50, 60, 70% तक रखूँगा, ज़्यादा हाई नहीं रखूँगा, वो इंटर हो जाएगा। अब मैं ये भी क्लेम नहीं कर रहा कि हमारे पास एक एब्सोल्यूट सिस्टम है और एब्सोल्यूट सिस्टम में बेस्ट 90 to 100% रिजल्ट ड्राइव होंगे। मैं ये कह रहा हूँ कि हम चीज़ शुरू कर रहे हैं, अपनी सोच के हिसाब से उस पर फिल्टर्स लगा रहे हैं, अपनी सोच के हिसाब से एवरेज और बिलो एवरेज बच्चे के लिए सिस्टम बना रहे हैं। अब आगे कामयाबी नाकामी के हिसाब से हम अपनी चीज़ को मोल्ड, मॉडिफाई और एडवांस बनाते रहेंगे। काम शुरू करना होता है ना। पहले अमेज़ॉन की वेबसाइट जब बनी थी वो ऐसी नहीं थी जो आज देखते हैं आप। उस काम शुरू हुआ। या सारी एप्लीकेशन जितनी भी है उनका इनिशियल जो बीटा वर्जन होता है वो बहुत ही बेसिक होता है। बेसिक होता है, ऐसा होता है कि आज के दौर पे कोई जाए भी ना उन पेजेस पे। तो काम शुरू करना है। काम शुरू करते हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट है कि जो पढ़ाया जा रहा है ना, उससे अगर मेरा 50 से 60% बच्चा $500,000 कमाने में कामयाब हो गया ना, ये नोट करो, मैं $500,000 कह रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि तुम मल्टी मिलियनेयर बन जाओगे। मल्टी मिलियनेयर कोई 2-3 साल में नहीं बनता, 10-10, 20-20 साल की जर्नीज हैं ये। तो यू स्टार्ट विद $1,000, $2,000, $1,500, उस पर बिल्डअप करते रहोगे। मैं 4 चीज़ें सिखाऊंगा, 4 चीज़ें इंटरनेट से सीखोगे और 4 चीज़ें अपने दिमाग में आइडियाज़ आएंगे। कीमत आइडिया की है, कीमत सिर्फ स्किल की नहीं है। स्किल प्लस आइडिया प्लस मेहनत इक्वल्स टू मल्टी मिलियनर। एंड डू यू थिंक ये वाला मॉडल आपने भी डिस्क्राइब किया है, कम क्रिएटिव मशूमी का ना, क्रिएटिव अब जेक ऑफ ऑल द ट्रेड दागा पर नूर हिस्से में रवल अटोई पॉसिबल दा چې ماشوم په اکیډمیکس کې ویک ته خداغه کې بدن نه یو بل څه لازمي موجود دي. अब یو خو آرټیست دی یس من ځای کېږو په دې زمونږ د ایجوکیشن سیستم بدلول پکار دي. ډیر لیټ شو ټیک دی، زه نه مچ خراب دی، خود دا حالات دونه په تیزی سره د دنیا اپورچونټي بدلیږي چې موږ لکه د انټرنیشنل ریسرچ سنټرز چې کوم دي کنه پاغي کې زمونږ پرسنټیج ډیر کم دی. په پرایمري کې د ټول پاکستان ماشومان راغونډ کینو کم از کم په کروڑونو ماشومان سبق وي. ټیک شو جی. میډل تر ورسه دا لکونو تر ورسي، میټرک تر راشه دا نیم نم زیات کم شي، فرست ایئر سیکنډ ایئر تر راشه دا 25% پاتې نشي، ماسټرز ته 10% نه رسي، 5% ایم ایس ته ورسي، 2% ګریجویټس موږ پی ایچ ډي ورکو. زمونږ د دنیا په ایجوکیشنل ریسرچ کمیونټي کې دنه چې کم دریافت موږ وکړو نوی سمنګ ورکړل هغه دی 2%. الګ په دې چکر کې ګریډز وسنګالم. دنیا ګلوبل ویلیج جوړ شو. ریسرچ سنټر وی چې زستا د میټرک ډي ام سي نه ګورم، زستا د فرست ایئر سیکنډ ډي ام سي نه ګورم، زتا د سره تلم نه پاغه کاغذ چې په کاغذ کې لیکلی چې د A پلس یا A ګریډ اغسته، زتا تلم په دې چې ستا په لاس کې اوس دې خبره کوه جی. نو تا ته د فرست ایئر سبجیکټس یاد دي؟ ما ته خو نه دي یاد. تا ته د ماسټر سبجیکټس یاد نه دي؟ بس this is what دا 14 کاله چې کوم د ایجوکیشنل سټرکچر موږ جوړ کړی، په دې کې دونه لوپ هولز موږ فلال پر خېدي چې په دې نه موږ نه ډېر غټ ډرینیج کېږي د یوت. موږ وایو کنه 62% ینګ پاپولیشن دی. دا 62% ینګ پاپولیشن د الله نعمت ته موږ نه شکر کوو. موږ دنیا لا هغه کپبري هغه ککري ور نکړي چې دا غوي په لاس کې داسې صحیح چې د دنیا سره نه. او په دې دور کې سر ستاسو خبره کټ کوم، په دې دور کې دا اوس په 2024 کې چرته सुपर हीरो हर वो बंदा है जो अपनी माँ का ख्याल रखता है, माँ की इज़्ज़त करता है, अपने बाप का ख्याल रखता है, अपनी बाप की इज़्ज़त करता है, एक अच्छा हस्बैंड बनता है, एक अच्छा बाप बनता है, एक अच्छा भाई बनता है,
सबके लिए कुछ ना कुछ प्रोवाइड करता है, वो मेरी नज़र में सुपर हीरो है। सुपर हीरो वो भी बंदा है जो अपनी फैमिली के 20, 30, 40 लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करता है, उनके लिए कुछ अच्छा कर लेता है। सुपर हीरोइन वो खातून हैं जो अपने हस्बैंड का ख्याल रखती हैं, अपनी माँ का ख्याल रखती हैं, अपने बाप का ख्याल रखती हैं। सबसे पहले आपको आपके करीब वाले लोग पसंद करना चाहिए, तो आप सुपर हीरो हैं। अब इसको रिलीजियस एस्पेक्ट से बात कर लेते हैं। रिलीजन में बहुत सारी चीज़ें बहुत ब्लैक एंड वाइट हैं। आपका सबसे बेसिक एलिमेंट है झूठ नहीं बोलना है। तो अगर जो इंसान झूठ नहीं बोलता उसको हम बेवकूफ़ समझते हैं, मैं उसे सुपर हीरो बोलता हूँ, क्योंकि बहुत मुश्किल है आज के दौर में। और ये आप जो ग्रे एरिया कह रहे हैं, वो ग्रे एरिया हमने बनाया है। हैं सब चीज़ें ब्लैक एंड वाइट, हम सबको पता है हमें क्या नहीं करना चाहिए, और हम सबको अल्लाह ने वो ताकत भी दी है ऊपर वाले ने कि इसके रोक लें हम अपने आप को। बट वी एंड अप डूइंग इट बिकॉज वी फॉल वीक टूवर्ड्स आवर फीलिंग्स। हम फीलिंग से ज़्यादा रिएक्ट करते हैं रैदर देन प्रिंसिपल से। उसूल जिसके कोई नहीं है ना, वो हमेशा ग्रे एरिया में ही रहेगा। जिसके उसूल हैं वो हमेशा ब्लैक और वाइट में आ जाएगा। और आपकी इस बात को कंटिन्यू करता हूँ कि हेड ऑन ले लिया लोगों को। हेड ऑन सामने से आगे वही लड़ता है जो ब्लैक एंड वाइट एरिया में होता है। उसके पास खोने को कुछ नहीं होता, उसके पास स्केलेटन्स नहीं होते उसके क्लोजेट में। देखिए, अब ऊपर जाने वाला इंसान है ना, उसको हमेशा झुक के ऊपर चढ़ना होता है, और जो इंसान नीचे आ रहा होता है वो अकड़ के नीचे आता है। तो मेरी ये कोशिश है कि कोई पसंद करे या ना पसंद करे, मैं हम्बल रहूँ, सिंपल रहूँ, सादा रहूँ, एंड आई एक्चुअली लिव दैट। और जिस दिन अगर आप मुझे देख लेना कि साथ मगरूर हो गया है और साथ कह रहा है कि आई डोंट केयर अबाउट दिस पर्सन और दैट पर्सन, उस दिन समझ जाइएगा कि मैं नीचे आ रहा हूँ। अच्छा, लेकिन इसका एक ड्रॉबैक भी है। वो ड्रॉबैक ये है कि यू माइट लूज सर्टेन फ्रेंड्स एज वेल। या आप कंसिडर करते हैं कि जो आपके साथ इस मोमेंट पे नहीं खड़ा हुआ है वो शायद आपका शुरू से दोस्त ही नहीं था। मेरी फिलॉसफी है, ये मैं बच्चों को बोलता हूँ कि आज मेहनत कर लो, आज जान मार लो, आज दिल लगा के जोश से काम करो। 5 या 10 साल बाद दोस्तों की तादाद बढ़ जाएगी। तो आज अगर जो कम हो रहे हैं वो कभी दोस्त ही नहीं थे। इज इट बिकॉज ऑफ योर नेटवर्थ के वो जो नेटवर्थ इंक्रीज करेगी, सो यू आर गोइंग टू फाइंड सम टेम्परेरी फ्रेंड्स, या इज इट गोइंग टू बी समवन जेन्युइन पीपल स्टैंडिंग विद यू? देखिए, जब आप रास्ते में जा रहे होते हैं ना एक बाज़ार में, तो बहुत सारे वेंडर्स आपको अपना प्रोडक्ट बेचने की कोशिश करते हैं। एब्सोल्युटली। आपकी डेस्टिनेशन पे है ना, वो असल फॉरएवर वेंडर होता है। तो और कुदरत का भी निज़ाम यही है कि व्हेन यू आर लिविंग दिस लाइफ, आपकी लाइफ में आपको बहुत सारे अच्छे लोग मिलेंगे, धोखे मिलेंगे, फ़ायदे मिलेंगे, लेकिन आखिरत जो असल लाइफ है ना, वहाँ परमानेंट वो होंगे सारे। आपको परमानेंट लोग वहाँ मिलेंगे, यहाँ परमानेंट लोग नहीं हैं। दुनिया बाय डिफ़ॉल्ट सेल्फिश है। भूख की फीलिंग सबसे पहले हाथ अपने मुंह की तरफ बढ़ता है। अगर हम दोनों भूखे हैं, आपका हाथ आपके मुंह की तरफ बढ़ेगा, मेरा मेरे मुंह की तरफ बढ़ेगा, एक दूसरे की तरफ नहीं बढ़ेगा। तो वी आर डिजाइन दैट वे। अब उस चीज़ को बैलेंस करके चलना और ताल्लुक अच्छा रखना लोगों से और ताल्लुक ख़राब ना होने देना, ये तो आपका विजडम और आपका बड़ापन है ना। इस او لکه د کور چې کوم ماحول دی اورال پاغه باندې زیات او کستا د کور ماحول څنګه وو اقا شانتی با تا ته د اغا کورنا بچی تا استاد وی په کور کې زمنګ څه کار دی، او زمنګ ذمہ داری نه صحیح. دا غلطه ده. د استاد ذمہ داری د معاشري په هر انګل د جوړښت ده. ضروری نه ده چې دا د سهار 8 نه تر د 2 بجو پورې ستاسو ذمہ داری ده. دا به موږ ایکسټند کوو دا سرویسز خپل. که استاد دا سوچ کوي چې زما کار د 8 نه د 2 بجو پورې دی، زه هم دونه تنخواه اخلم، نو دا استاد هم په ځای ولاړ دی، دا ګروت نشي کولی. زموږ په دې معاشره کې استادان ډېر زیات دي. استاد به هم لږ اوږه ښکته کوي، پیرنټس به هم لږ اوږه ښکته کوي، ایډمنسټریشن دونه سکولونه او کالجونه دي. ما ته دونه انویټیشن را روان دي که نه، ما یو 2 سکولونه کور کړل، او په دې سکولونو کې د دوی په دې انول ډے کې په دې فنکشنز کې ما صرف پیرنټس اډرس کړل چې ماشومان هم د لاسه ووتل. که ستا دا خیال چې دا ماشوم به په سکول کې ګروت وکړي که نه، او ته د ده مخې ته سود کې، دروغ وې، ډاکه کې، خپله د عادتونه ټیک نه دي، د ده د مور سره بیهیویر ټیک نه کې، د ماشوم د ماماګانو غیبت کې، او ماشوم ته ناسان کې، او دا د خیال چې سکول پوهېږه او کار یې پوهېږه، او بیا په پی ټي ایم کې هم لږ رابرګم شي، او داسې هم پکې شته پی ټي ایم کې لږ رابرګ شي، زه پیسې در کوم، داسې خو نه ویم. سکولونو ته که نه اوورال طریقه کار، زه په دې خبره پوهېږم چې سوشل ایکسچینج پروګرام
سوشل ډیولپمنٹ پروګرام دوه اړخونه د پیرنټس تربیت وکړو د ماشوم تربیت په خپل کېږي په دې کې د سوشل میډیا کردار ډیر اهم دی زه پوهیږم چې دا پکې یو کردار ادا کولی شي او که دا بوتلې د دلته نه راواخیستو دلته کې وختم لای ماتېږي ځان ځانلی شوه الله وایي ته چې څه تقسیمې زه به یې زیاتو چې ته څه تقسیمې زه به یې زیاتو ته عقل تقسیم کا زه به عقل درکوم او دا یونیورسل فارموله د سنن خیم ویلې که په دې لاس واورئ خلکه عقل تقسیم کا زیاتېږي به مال تقسیم کا زیاتېږي به ستا سره چې څه دي الله چې څه درکړي الله وایي دا دې ورکړه دې وروله تقسیم یې کړه ته پوهېږې ستا په یو ټلیفون کال د یو سړي مسله حل کېږي حل یې کړه د بنده نه امید مه ساته د الله نه امید ساته د هغه بنده په زړه کې چې کوم کور جوړ کو دا د قدرت سره اکاؤنٹ دی یہ چپڑ پاڑ کراتی ہے واپس دا دوباره راځي ما ته هغه افغان بچي ویلې چې استاد جانا تا ویل د قدرت سره بینک اکاؤنٹ کلاو کا هغه اکاؤنٹ ما ته د عہدې په صورت کې ملاو شو بعد کې هغه مکمل کمپنی چې کله په بګرام کې امریکا والوته دغه کینیډین دا ټول سټاف راغون کو په دې کې د 1500 کالو ملازم وو په دې کې د 100 کالو ملازم وو وای استاد جان هغه ټول کمپنی ماته په حواله کړه سړی رانه لاړ چې په دې ارګنایزیشن کې په 13 کالو کې ستا غونډه کردار ما نه دی لیدلی هغه څه د ته په حواله کړه سر دې په خلاص شو